अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मरियम रज़ा ज़ैदी है। मेरा ताल्लुक़ इस्लामाबाद से है, लेकिन पिछले 14 साल से मैं लाहौर में रहती हूँ। मैं 2 बच्चों की अम्मी हूँ, लेकिन एज़ अ प्रोफेशनल आई एम अ सोशल बिहेवियरल चेंज स्पेशलिस्ट, और मैं पिछले 10 साल से यूनिसेफ के लिए काम कर रही हूँ, पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान से बाहर भी। मेरी पढ़ाई इनिशियली सारी इस्लामाबाद की है, उसके बाद थोड़ी सी लाहौर की है, फिर मैं बाहर चली गई थी और फिर मैं वापस आई, और फिर मैंने डेवलपमेंट सेक्टर में काम करना शुरू किया, क्योंकि मेरी मास्टर्स की डिग्री इंटरनेशनल रिलेशंस एंड डिप्लोमेसी में थी और रेफ्यूजी लॉ मेरा मेजर था। तो मैंने अमेरिकन रेफ्यूजी कमेटी के लिए काम करना शुरू किया, और उसके फ़ौरन बाद ही मुझे यूनिसेफ में एक अपॉर्चुनिटी मिल गई। अनफॉर्चुनेटली 2007 के फ्लड्स हुए थे, और उस वक्त यूनिसेफ हायरिंग कर रहा था प्रोग्राम के लोगों के लिए। मेरे एक मेंटोर थे मज़हर निसार साहब, वो आज तक हैं, NIH के डायरेक्टर हैं। उन्होंने मेरे अंदर कुछ देखा और उन्होंने कहा कि तुम डेवलपमेंट सेक्टर के लिए बनी हो। आई थिंक बिकॉज प्रॉब्ली अ पार्ट ऑफ मी ऑलवेज वांटेड टू वर्क फॉर द पीपल। मैं एक फील्ड का बंदा हूँ, मैं लोगों के साथ काम करती हूँ, लोग जिस भी बैकग्राउंड के हो। और पिछले 12 सालों में मैंने कॉन्फ्लिक्ट एरियाज़ में काम किया है, मैंने रेफ्यूजी एरिया में काम किया है, मैंने माइनॉरिटीज़ के साथ काम किया है, हार्ड टू रीच एरियाज़ के अंदर जो लोग होते हैं, हार्ड टू एक्सेस एरिया के अंदर जो लोग होते हैं, इन तमाम सारी कम्युनिटीज़ के साथ काम किया है, प्राइमरीली पोलियो इरेडिकेशन के लिए, क्योंकि पोलियो एक ऐसी बीमारी है जो शायद इस वक्त दुनिया में वाहिद ऐसी बीमारी है जो इरेडिकेट हो सके। लेकिन 99% हो गई है, 1% रह गई है, और मैं उस 1% का हिस्सा हूँ इस वक्त। पोलियो एक जानलेवा बीमारी भी है, लेकिन प्राइमरीली एक माजूर करने वाली बीमारी है। आपको जब पोलियो हो जाता है तो आपकी जो लिम्स होते हैं, टांगें प्राइमरीली और हाथ भी एक तरफ के, वो बिल्कुल माजूर हो जाते हैं और लटक जाते हैं। ये एक इरिवर्सिबल डिज़ीज़ है, यानी इसका कोई इलाज नहीं है। एक दफ़ा पोलियो हो गया तो वो ठीक नहीं हो सकता। उसकी ठीक होने की अभी तक कोई वैक्सीन नहीं है, लेकिन प्रिवेंटिव वैक्सीन है, और वही प्रिवेंटिव वैक्सीन वाहिद एक ऐसी दवाई है जो आपके बच्चे को पोलियो से बचा सकती है। पोलियो पूरी दुनिया में था 1988 तक, और तकरीबन 48 कंट्रीज़ में था। आज वो सिर्फ 2 कंट्रीज़ में रह गया है, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, और उसकी अपनी वजूहात हैं। लेकिन बाकी 99% दुनिया के अंदर पोलियो इरेडिकेट हो चुका है, और वाइल्ड पोलियो वायरस सिर्फ 2 मुल्कों में रह गया है, और इंशाल्लाह वो भी जल्द ख़त्म हो जाएगा। लोगों को ज़्यादा पता नहीं है कि पोलियो की वजह से आपके बच्चे को और भी बहुत सारी माजूरियाँ जो कि दिमागी हैं वो भी हो सकती हैं। लेकिन इसके सिर्फ़ एक बचाव है कि आपने पोलियो के क़तरे पीने हैं, आपने पोलियो की वैक्सीन लेनी है। पोलियो के क़तरे वाहिद ऐसा सोर्स है जिससे आपके बच्चे बच सकते हैं। आपको कोई भी कहे कि नहीं मेरे बच्चे 2 दफ़ा पी चुके हैं, 3 दफ़ा पी चुके हैं, 4 दफ़ा पी चुके हैं। मैं ख़ुद वालदा हूँ, मेरे ख़ुद 2 बच्चे हैं, अब काफ़ी बड़े हो चुके हैं, लेकिन 5 साल तक आपने अपने बच्चे को, जब भी कोई टीम आपके घर आए, जब भी कोई आपका प्राइवेट प्रैक्टिशनर कहे, आपका पीडियाट्रिशियन कहे, आपने अपने बच्चे को पोलियो के क़तरे पिलाने हैं, क्योंकि ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर वाइल्ड पोलियो वायरस अभी भी है और सर्कुलेटिंग है, और आपके बच्चा जो है वो एक्सपोज्ड है, क्योंकि पोलियो का वायरस सिर्फ एक तरह फैलता है, और वो है ओपन सोएज से। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी अभी भी जगहें हैं जहाँ लोग ओपन डेफिकेशन करते हैं, यानी वॉशरूम जाने के लिए वो ओपन खेतों में चले जाएंगे या किसी नाले में जाके अपना वॉशरूम कर लेंगे, और ये वायरस सिर्फ़ और सिर्फ डेफिकेशन से फैलता है। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर पोलियो से रिलेटेड बहुत ज़्यादा फंडिंग आती है। ये फंडिंग हमें यूनाइटेड नेशंस की तरफ से भी आती है, रोटरी की तरफ से आती है, मिलिंडा गेट्स फाउंडेशन की तरफ से आती है, और पार्टनर्स हैं यूनिसेफ और WHO इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, और बहुत सारी फंडिंग एंड वैक्सीन्स वहाँ से आती हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर आज तक ये पोलियो इरेडिकेट क्यों नहीं हुआ है, ख़त्म क्यों नहीं हुआ है? हालांकि हम बचपन से देख रहे हैं कि हमारे दरवाजे पे 2 लोग आते हैं, खटखटाते हैं और कहते हैं अपने बच्चे को क़तरे पिला दीजिए, लेकिन आज तक उन क़तरों का फ़ायदा क्यों नहीं हुआ? इसकी 3-4 वजूहात हैं। सबसे पहली वजूहात है, हमारी कुछ ऐसे पॉकेट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर, जो पहले फाटा कहलाता था, नीचे साउथ में कराची एरिया में, थोड़ी सी पॉकेट्स बलूचिस्तान के अंदर, जहाँ अभी भी ये सर्कुलेटिंग वायरस है, क्योंकि वहाँ प्रीडोमिनेटली अफ़गान कम्युनिटी है जो कि इतनी अच्छी तरह वैक्सीनेटेड नहीं है जितने हमारे अपने लोग होते हैं, और एक दफ़ा कम्युनिटी के अंदर वायरस सर्कुलेट करना शुरू कर जाए
تو مشکل ہوتا ہے یہ بتانا کہ کون کون سی ایتھنیسٹی کا ہے. پاکستان میں دوسری وجہ پولیو کے رہنے کی ایک ہے صاف صفائی اور ہائیجین ہماری. پولیو کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا پھیلتا جو ہے وہ ڈیفیکیشن کی وجہ سے ہے, اور آپ کے ارد گرد اگر کوڑا کرکٹ ہوتا ہے, اوپن ڈیفیکیشن ہوتی ہے, آپ کا ہائیجین کا نظام زیادہ ٹھیک نہیں ہے, آپ کے اوپن ٹوائلٹس ہیں, لوگوں کو کلیننگ کرنے کا آفٹر ڈوئنگ ٹوائلٹ ہینڈ واشنگ کا اتنی عادت نہیں ہے, تو یہ چیز بار بار پھیلتی ہے. ایک اور بہت امپورٹنٹ وجہ ہے جس کو کہتے ہیں کہ کیمپین کوالٹی, یعنی اتنے سالوں سے کیمپین ہو رہی ہے, اتنے سالوں سے لوگ آ رہے ہیں اور قطرے پلا رہے ہیں, لیکن کیا وہ سب تک پہنچ رہے ہیں؟ پاکستان میں بہت ساری ایسی جگہیں جو ہارڈ ٹو ریچ ہیں. کچھ ایسی جگہیں ہیں جن در پہنچنا مشکل ہے, اور دوسری کچھ ایسی جگہیں ہیں جن کے اندر لوگ پہنچنے نہیں دیتے ہیں. اس کی بہت ایک اہم ریزن جو ہے وہ ہمارا پڑھا لکھا طبقہ بھی ہے. اگر شہروں کے اندر آپ دیکھیں پلیسز لائک ڈیفینس اینڈ کینٹ اینڈ ویری پاش ایریاز, آپ اجازت ہی نہیں دیتے ٹیموں کو اندر آنے کی, اور وہ پھر رہ جاتا ہے. اور یہ چیز بہت ضروری ہے کہ اگر آپ کی کوریج پوری نہیں ہے, 95% سے زیادہ آپ کا شہر کورڈ نہیں ہے قطروں سے, تو وہ وائرس جو ہے وہ سرکولیٹنگ رہے گا. اگین ایک اور بہت امپورٹنٹ وجہ یہ بھی ہے کہ ہماری ٹیمیں شاید ہر جگہ پہنچ نہیں پاتی پاپولیشن ڈینسٹی کی وجہ سے. ہماری پاپولیشن بھی بہت زیادہ ہے, اور ہماری کیمپین کوالٹی ان ٹرمز کہ ہماری ٹیموں کے اوپر بوجھ بہت زیادہ ہوتا ہے. انہوں نے ایک دن میں 100 گھر نہیں ہزاروں گھر کرنے ہوتے ہیں, اور تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے, اور ہمیں یہ کیمپین کوالٹی بہتر کرنی ہے. ایک اور بہت اہم وجہ ہے کیمپین فٹیگ. بار بار گھر پہ دستک دیتے ہیں دروازوں پہ, لوگ اب منہ پہ دروازے مارنا شروع ہو گئے ہیں. نہیں جی, ہم نے اپنے بچے کو پولیو کے قطرے نہیں پلانے, ابھی پچھلے ہفتے تو پلائے تھے, ابھی پچھلے مہینے تو پلائے تھے, آپ لوگ پھر آ گئے ہیں. جو لوگ نہیں یہ بات سمجھ رہے ہیں کہ جو وائرس ہے وہ تو ابھی بھی وہاں ہے, اور پولیو کے قطرے جو ہیں وہ باقی دوائیوں کی طرح نہیں ہیں. دیٹ از اے ہارملیس ویکسین. آپ کا بچہ یا میرا بچہ اور میرے بچوں نے پیے ہوئے, اگر دن میں 10 قطرے بھی پی لے گا تو کچھ نہیں ہوگا, ہم تو صرف 2 دے رہے ہیں. اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں, اس کا کوئی زیادہ لینے سے نقصان نہیں ہے. بہت سارے لوگوں کو یہ بھی ایک گمان ہے کہ جی میرا بچہ زیادہ لے گا تو بخار ہو جائے گا, میرا بچہ زیادہ قطرے پیے گا تو شاید اس کو کوئی بیماری ہو جائے گی, جی میرے بچے نے قطرے پیے اور اس کا پیٹ خراب ہو گیا. ایسے نہیں ہو سکتا ہے, یہ پاسبل ہی نہیں ہے. یہ ویکسین اس طرح بنی ہوئی نہیں ہے. ہاں ایسے ضرور ہو سکتا ہے کہ اتفاقاً آپ کے بچے کا پیٹ خراب تھا اور دستک دے کے پولیو والا آ گیا اور اس نے آپ کے بچے کو پولیو کے قطرے پلا دیا. ایک بہت امپورٹنٹ وجہ جو ہے, اور میرے خیال سے ایز این انٹائر معاشرہ ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہم پروپیگنڈاز میں بہت پھنس جاتے ہیں. ہمارے کچھ ریلیجس ایسے گروپس ہیں اور ریلیجس سیکٹس ہیں جو ہمارے لوگوں کو منع کرتے ہیں بہت ساری ویکسینز, ناٹ جسٹ پولیو بٹ دیر آر لاٹ آف پیپل جو بچوں کو میزلس کے ویکسینز نہیں لینے دیتے ہیں, BCG کے ویکسینز نہیں لینے دیتے ہیں. ان کو یہ لگتا ہے جی یہ تو یہودی سازش ہے, یہ ایک امریکن پروپیگنڈا ہے, یہ ویکسین تو یہ پاکستان میں بنی ہی نہیں ہے, یہ تو کہیں امریکہ سے بن کے آ رہی ہے. اول تو یہ کہ یہ ویکسین امریکہ میں بنتی نہیں ہے, یہ ویکسین انڈونیشیا میں بنتی ہے, اور واحد دنیا کی جگہ ہے جہاں یہ ویکسین بنتی ہے, اور واحد دنیا کا جو سورسنگ ہے وہ یونیسیف کرتی ہے, نہ گورنمنٹ آف پاکستان کرتی ہے اور نہ دنیا کی اور کوئی گورنمنٹ کرتی ہے. یہ انڈونیشیا جو کہ ایک مسلمان ملک ہے بائی دا وے, وہاں بنتا ہے یہ وائل, اور وہاں سے پوری دنیا میں یونیسیف سرکولیٹ کرتا ہے, بیکاز یونیسیف از اے ویکسین مینجمنٹ انسٹیٹیوٹ آلسو. دا ویکسین مینجمنٹ از یونیسیفس رسپانسبلٹی. تو اس میں نہ گورنمنٹ درمیان میں آ جاتی ہے, نہ اس میں باقی کوئی ادارہ کام میں آ جاتا ہے. جہاں ہمیں ایکچوئل مسئلہ ہے وہ ہے وائل کی کولڈ چین کو برقرار رکھنا. ہاں یہ ضرور ہے کہ پاکستان کے اندر بہت مسئلے ہیں کولڈ چین کے. ہمارے یہاں الیکٹریسٹی چلی جاتی ہے, ہمارے فریزرز میں جہاں وائلز پڑی ہوتی ہیں وہ وائلز ایکسپائر ہو جاتی ہیں کیونکہ اتنی گرمی ہوتی ہے, 40-50 ڈگری ہوتا ہے, اور اوپر سے لائٹ نہیں ہوتی, ڈی فریزرز کام نہیں کر رہے ہوتے, یہ وائلز ٹھنڈک میں رہتی ہیں. ہماری ٹیمز بیچارے برف رکھ کے, آپ نے دیکھا ہوگا وہ بلو بیگز ہوتے ہیں, وہ لے کے سڑکوں پہ نکل جاتے ہیں, بٹ 48 ڈگری میں وہ کتنی ہی برف رہ جائے گی. تو یس ہمارے آپریشنس کے ایشو ہے, ہمارا وائل کا ایشو نہیں ہے, اور وہ آپریشنس کے ایشو بھی سلولی وی ٹرائی ٹو اوور کم, اینڈ وی آلسو ٹیک ہیلپ فرام دا کمیونٹی. کتنے سارے لوگ ہیں جو ہمیں برف دے دیتے ہیں کہ پلیز آپ لوگ سڑک کے اوپر جا رہے ہیں, یہ لیں برف, آپ اپنے باکس میں ڈال لیں وائل تاکہ ٹھیک رہے. تو پلیز ایز اے کمیونٹی ہمیں ہیلپ کرنی چاہیے کہ رادر دین ہم اداروں کے لیے جو جینوئنلی ایک ایسی بیماری, اٹس اے لائف کرپلنگ ڈیزیز, آئی کین ناٹ اسٹریس انف. آپ کا بچہ اگر ایک دفعہ اس کو پولیو ہو گیا وہ کبھی نہیں ٹھیک ہو سکتا. دنیا کی کوئی ایسی ویکسین نہیں ہے کہ آپ کے بچے کو وہ ٹھیک کریں.
It's not like fever. It's not like a heart disease. It's not like blood pressure. It's not like meningitis. It's not like any other disease. इसका कोई इलाज नहीं है. एक बहुत ज़रूरी मैसेज जो मैं ना सिर्फ अपने लोगों को देना चाहूँगी बट ऑल्सो अपनी गवर्नमेंट को देना चाहूँगी. देखिए, पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर हैं, क्योंकि पूरी दुनिया की 196 कंट्री में सिर्फ 2 कंट्रीज़ ऐसे रह गई हैं जहाँ सर्कुलेटिंग वायरस है पोलियो का. और उन दोनों कंट्रीज़ के अंदर फंडिंग भी आती है, मशीनरी भी आती है, वैक्सीन भी आती है, सपोर्ट भी आती है, ट्रेनिंग भी आती है. लेकिन हम क्यों नहीं ये ख़त्म कर पा रहे? क्योंकि एज अ कम्युनिटी हमारी नीयत ठीक नहीं है. हम जब गवर्नमेंट कोई अच्छी चीज़ भी कर रही होती है ना, हम उसके अंदर भी नुक्ताचीनी करते हैं. प्लीज़ गवर्नमेंट को सपोर्ट करें. एंड प्लीज़ द गवर्नमेंट नीड्स टू टेक दिस एज अ प्रायोरिटी, as a health intervention. There is nothing more important than our children. There is nothing more important to eradicate a disease जो आपके बच्चों को सारी ज़िंदगी के लिए माजूर कर सकती है. तो प्लीज़ मुझे ये एक रिक्वेस्ट है मेरी गवर्नमेंट से भी और मेरे लोगों से भी, प्लीज़ सपोर्ट द पोलियो एराडिकेशन इनिशिएटिव. GPI का इनिशिएटिव है, पार्टनर्स का इनिशिएटिव है, आप लोगों का है. जब भी आप लोगों के घर कोई भी टीम आए और वो दरवाज़ा खटखटाए, एक तो उनकी रिस्पेक्ट करें, उनको डांटे ना. वो बेचारे आपके लिए ठंड हो, गर्मी हो, बारिश हो, आपके घर पहुंच जाते हैं. अपने बच्चों को वो 2 कतरे ज़रूर पिलाएं अगर आपके बच्चे 5 साल की उम्र से कम हैं.